Hello everyone and Assalamu alaikum. Welcome to Dilazak Academy and my name is Harun Dilazak. I believe you all will be doing great. Well, we have completed part 1 of chapter number 14, that is articles, and today we are going to start part 2 of chapter number 14. उससे पहले डिस्क्लेमर ये है कि ये एक कंसेप्चुअल एक्सप्लेनेशन है रिन एंड मार्टिन की, और आपको रिन एंड मार्टिन की हार्ड कॉपी ख़रीदनी पड़ेगी ताकि आप उसमें से जो प्रैक्टिस एक्सरसाइजेस हैं वो ख़रीद सकें. हार्ड कॉपी हर एक स्टूडेंट के लिए ख़रीदना लाजमी है क्योंकि हार्ड कॉपी से अच्छा आप कहीं पर भी नहीं पढ़ सकते. सॉफ्ट कॉपीज़ होती हैं मगर जो टेस्ट और जो अफेक्ट, जो इन्फ्लुएंस, जितनी इफेक्टिव हार्ड कॉपीज़ होती हैं इतनी सॉफ्ट कॉपीज़ नहीं होती. लेट्स स्टार्ट. वेल, सबसे पहले आज हम पढ़ेंगे ओमिशन ऑफ आर्टिकल्स. जो हमारे लेक्चर का सेकंड पार्ट है उसमें सबसे पहले हम ये पढ़ेंगे कि हम कब कब आर्टिकल्स को ओमिट करेंगे, हम कब कब उनको छोड़ देंगे, हम कब कब उनको नहीं लगाएंगे. सो आर्टिकल्स आर ओमिटेड इन फॉलोइंग केसेस. नंबर 1, बिफोर ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन्स. ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन्स से पहले भी हम आर्टिकल्स को नहीं लगाते. ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन्स आपको कई दफ़ा बताया कि क्या होता है. जब कभी भी सेंटेंस में ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन आ जाए तो आपने आर्टिकल्स नहीं लगाना. फॉर एग्जाम्पल, ब्रेवरी इज़ अ यूनिक ट्रेट. अब यहाँ पे ब्रेवरी चूँकि ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन है तो हमने इससे पहले आर्टिकल नहीं लगाया. ऑनेस्टी इज़ द बेस्ट पॉलिसी. यहाँ पर भी ऑनेस्टी चूँकि ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन है तो हम इससे पहले भी आर्टिकल नहीं लगाएंगे. नंबर 2, बिफोर द नेम्स ऑफ सब्सटेंसेस. जितने भी सब्सटेंसेस हैं जो कि मेजॉरिटी अनकाउंटेबल नाउन्स होते हैं, अनकाउंटेबल प्लूरल्स होते हैं, उनसे पहले भी हम आर्टिकल्स नहीं लगाएंगे. फॉर एग्जाम्पल, सॉल्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर द सेक ऑफ टेस्ट. जो हमारे सालन में नमक डलता है उसका जो मेन पर्पस होता है वो क्या होता है? उस खाने को, उस सालन में टेस्ट. तो चूंकि एक सब्सटेंस है इसलिए इससे पहले भी हम आर्टिकल नहीं लगाएंगे. आई लाइक मिल्क. ठीक है, अब ये अनकाउंटेबल नाउन है, हम इसको गिन नहीं सकते, तो इससे पहले भी हम आर्टिकल नहीं लगाएंगे. मगर इन्हीं सब्सटेंसेस से पहले, इन्हीं चीज़ों से पहले, ऑब्स्ट्रैक्ट नाउन से पहले और सब्सटेंसेस से पहले द लग सकता है अगर हम उनको एक पार्टिकुलर सेंस में, एक ख़ास सेंस में, एक मखसूस सेंस में, एक ख़ास कॉन्टेक्स्ट में जब हम इनको लिखेंगे तो वहाँ पर हम इनसे पहले द लगाएंगे. For example, the bravery of people of Kashmir is even appreciated by enemies. कश्मीर के लोग इतने बहादुर होते हैं कि उनके दुश्मन भी ये तारीफ़ करते हैं कि उनकी बहादुरी की कोई मिसाल नहीं मिलती. यहाँ पर देखिए, हमने एक स्पेसिफिक ट्रेट को टच किया, हमने एक स्पेसिफिक ट्रेट को एक पार्टिकुलर सेंस में बात की, तो उससे पहले हमने द लगाया. The rice I'm looking for isn't available. आप बाज़ार में जाते हो, मार्केट में जाते हो, सुपर स्टोर पे जाते हो और वहाँ पे डिफरेंट किस्म की क्वालिटीज़ और डिफरेंट किस्म की कैटेगरीज़ के चावल मौजूद होते हैं. तो आप वहाँ पे क्या कहते हो कि जो चावल मुझे चाहिए, ठीक है, जो चावल मुझे चाहिए, जिस क्वालिटी को मैं ढूंढ रहा हूँ वो चावल मौजूद नहीं है. तो यहाँ पर भी चूँकि हम एक स्पेसिफिक किस्म के चावलों को आप देख रहे हो वो नहीं है तो आप वहाँ पे उनसे पहले द लगाओगे. मगर
जब आप abstract noun जैसे कि bravery है, जैसे कि beauty है, जैसे कि honesty है, और जैसे कि salt है, जैसे कि milk है, एंड ब्ला ब्ला ब्ला, और भी जो चीज़ें हैं, सब्सटेंसेस हैं, अगर आप उनको एक जनरल सेंस में यूज़ कर रहे हैं तो आप उनसे पहले द नहीं लगाएंगे. मगर जब इस तरह से एक स्पेसिफिक, एक पार्टिकुलर सेंस में यूज़ करेंगे तो हम उनसे पहले द लगाएंगे. और उससे पहले प्रॉपर नाउन्स से पहले भी कभी भी द नहीं लगता, कभी भी आर्टिकल नहीं लगता अगर वो जनरल सेंस में यूज हो रहे हो. ठीक है, प्रॉपर नाउन्स से पहले भी द नहीं लगता. नेम्स ऑफ पीपल, फॉर एग्जाम्पल हैरी. नेम्स ऑफ कंट्रीज, फॉर एग्जाम्पल पाकिस्तान. नेम्स ऑफ सिटीज, फॉर एग्जाम्पल E.G. का मतलब होता है फॉर एग्जाम्पल, मिसाल के तौर पे पेशावर. नेम्स ऑफ इंडिविजुअल माउंटेन्स. ठीक है, अब जब माउंटेन रेंजेस की बात आई थी तो हम वहां पे आर्टिकल्स लगाते थे, लेकिन यहां पर नहीं लगाएंगे. फॉर एग्जाम्पल K2. ऑलराइट, उसी के साथ साथ इंडिविजुअल आइलैंड्स से पहले भी नहीं लगाएंगे, जैसे एस्टोला आइलैंड जो कि पाकिस्तान में है. इसी तरीके से नेम्स ऑफ इंडिविजुअल हिल्स, जब इंडिविजुअल हिल्स के बारे में बात आएगी तो वहां पर भी हम आर्टिकल्स को नहीं लगाएंगे. फॉर एग्जाम्पल मार्गला हिल्स विच आर सिचुएटेड इन इस्लामाबाद. बिफोर लैंग्वेजेस, लैंग्वेजेस से पहले भी हम आर्टिकल्स को नहीं लगाएंगे. फॉर एग्जाम्पल आई स्पीक उर्दू, तो उससे पहले भी आर्टिकल्स नहीं लगेंगे. इंग्लिश इज आवर ऑफिशियल लैंग्वेज, जो हमारी दफ्तरी ज़बान है, जो हमारे दफ्तरों में बोली जाती है, वो कौन सी ज़बान है? वो इंग्लिश है. तो उससे पहले भी हम आर्टिकल को नहीं लगाएंगे. बिफोर स्कूल्स, कॉलेज एंड यूनिवर्सिटीज़ फॉर देयर प्राइमरी पर्पस. अब देखो भाई, एक स्कूल का, एक कॉलेज का, एक यूनिवर्सिटी का, एक चर्च का, एक मॉस्क का, एक बाकी भी किसी चीज़ का, हर एक चीज़ का एक प्राइमरी पर्पस होता है. अब स्कूल का प्राइमरी पर्पस क्या होता है? स्कूल का प्राइमरी पर्पस ये होता है कि हम वहाँ पे एजुकेशन हासिल करते हैं. हॉस्पिटल का प्राइमरी पर्पस क्या होता है? हम उसको इलाज के लिए इस्तेमाल करते हैं. जब हम बीमार होते हैं तो हम हॉस्पिटल जाते हैं, वहाँ पे अपना इलाज करवाते हैं. सिमिलरली मॉस्क या चर्च या टेम्पल हम क्यों जाते हैं? इबादत के लिए जाते हैं. तो जब कभी भी वो चीज़ जो अपने प्राइमरी पर्पस के लिए, जिस चीज़ के लिए वो जानी जाती है, जिस चीज़ के लिए वो बनी है, जिस चीज़ के लिए वो बनाई गई है, तो उससे पहले भी हम कोई आर्टिकल यूज़ नहीं करते. फॉर एग्जाम्पल क्रिश्चियंस वर्शिप इन चर्च ऑन संडेज. जो हमारे क्रिश्चियंस भाई हैं वो संडेज को कहाँ पे इबादत करते हैं? चर्च. लेकिन यहाँ पे हमने इसके साथ कोई आर्टिकल नहीं लगाया, क्योंकि अब चर्च का बेसिक पर्पस ही क्या है? इबादत करना. आई स्टे इन बेड टिल नून. अब बेड का जो प्राइमरी पर्पस क्या है? हम उस पर सोते हैं. तो उससे पहले भी हम आर्टिकल नहीं लगाएंगे जब हम उसको जनरल सेंस में या उसके प्राइमरी पर्पस के लिए इस्तेमाल करेंगे. लेकिन अगर इन्हीं चीज़ों को, स्कूल को, हॉस्पिटल को, यूनिवर्सिटी को, कॉलेज को और बाकी चीज़ों को हम एक पार्टिकुलर सेंस में यूज़ करेंगे तो फिर इनसे पहले हम आर्टिकल लगाएंगे. फॉर एग्जाम्पल द चर्च इज़ नियर बाय आवर होम. के ये जो चर्च है हमारे घर के साथ है, हमारे घर के करीब है, तो वहाँ पर उस स्पेसिफिक चर्च के बारे में बात हो रही होगी. अब देखिए ना, हमारे घरों के साथ मसाजिद भी होती हैं, हमारे घरों के साथ मंदिर भी होते हैं, हमारे घरों के साथ चर्च भी होते हैं.
تو اب نشانی کے لیے، آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے ہم کہتے ہیں کہ فلاں چرچ جو ہے وہ میرے گھر کے ساتھ ہے، یا فلاں سکول میرے گھر کے ساتھ ہے، فلاں یونیورسٹی میرے گھر کے ساتھ ہے، تو ہم اس کا نام لیتے ہیں. آلرائٹ، تو اس کیس میں ہم آرٹیکل کو یوز کریں گے. دا صوفہ از میڈ اپ آف امیریکن وڈ. اب ایک اسپیسیفک صوفے کی بات ہو رہی ہے، آپ اس پہ بیٹھے ہو، وہ نرم سا ہوگا، سافٹ سا ہوگا، کمفرٹیبل سا ہوگا، کمپیریبل سا ہوگا. آپ کو اس پہ بیٹھ کے سوتھنگ سی فیلنگ آ رہی ہوں گی، تو آپ کہو گے یہ پاکستان میں نہیں بنا، یہ امریکہ سے بن کے آیا ہے، اس لیے اتنی اچھی وائبز آ رہی ہیں. نمبر 7، بیفور ریلیشنس. آپ کے جتنے بھی ریلیشنس ہوتے ہیں ان سے پہلے بھی ہم آرٹیکلس کو نہیں لگاتے. فار ایگزامپل، آئی لو مائی مدر، پیرنٹس مسٹ بی آر پریورٹی. مائی ڈرائیور از ایبسنٹ ٹوڈے. تو مدر، پیرنٹس، ڈرائیورس، ٹیچرس، ایٹسٹرا ایٹسٹرا ایٹسٹرا، ان ریلیشنس سے پہلے بھی ہم آرٹیکلس کو نہیں لگاتے. بیفور یونیک پوزیشنس. اب دیکھیے کچھ پوزیشنس ایسی ہوتی ہیں جو اس جگہ پہ، اس انسٹیٹیوشن میں، اس کمپنی میں، اس اینٹیٹی میں، اس ادارے میں وہ ایک ہی بندے کے پاس ہوتی ہے، وہ ایک سے زیادہ بندوں کے پاس نہیں ہوتی. ایک بورڈ ہوتا ہے، اس کا چیئرمین ایک ہی ہوتا ہے. ایک کمپنی ہوتی ہے، اس کا CEO ایک ہی ہوتا ہے. سو جب کبھی ایک پوزیشن، یونیک پوزیشن جو صرف ایک ہی انسان کے پاس ہو سکتی ہے، جب وہ آئے گی تو اس سے پہلے بھی ہم آرٹیکلز یوز نہیں کریں گے. اب ایک دفعہ آپ نے یہ چیزیں اگر پڑھ لیں تو ان کو اپنی ڈیلی لائف میں کے ساتھ ریلیٹ کرنا سیکھیں، ان کے ساتھ کنیکٹ کریں. فار ایگزامپل، اگر دو ایگزامپلس میں نے لکھی ہیں تو 2 آپ خود سے لکھ لو، تو پھر انشاءاللہ یہ چیزیں آپ کے دماغ میں ہمیشہ کے لیے بیٹھ جائیں گی. اور ابھی تک اگر آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا یا ہماری ویڈیوز شیئر نہیں کی، چونکہ میں دیکھتا ہوں آپ کافی پسند کرتے ہو ہماری ویڈیوز کو، تو دوست اگر آپ پسند کرتے ہو، اگر یہ آپ کی ضرورت ہے تو یہ آپ کے کولیگ کی بھی ضرورت ہے، یہ آپ کے جو سرکل میں لوگ ہیں، جو آپ کے کلاس فیلوز ہیں، ان کی بھی ضرورت ہے. تو ان کے ساتھ بھی شیئر کر لیا کریں، ٹھیک ہے. سو اس کو سبسکرائب بھی کرنا ہے، شیئر بھی کرنا ہے، اور اس کو آگے پھیلانا ہے. چونکہ علم ہے، اچھی چیزیں ہیں، نالج ہے، پازیٹیوٹی ہے، ایک ایسی چیز ہے جس سے آپ کی گروتھ ہوگی، ترقی ہوگی، آپ کے نالج میں اضافہ ہوگا. تو یہ پھر سب لوگوں کے نالج میں اضافہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے. تو what I want کہ آپ لوگ میکسیمم سبسکرائبرز دو مجھے، اور میری جو ویڈیوز ہیں ان کو شیئر کرو، تاکہ ایک اندر سے موٹیویشن آئے. اور دوست، جس دن اندر سے موٹیویشن آ گئی نا، اس دن آپ کا بھائی اتنی ویڈیوز بنائے گا اور اس کو ودن 1 month، ودن 2 months اس کو ختم کر دے گا. بٹ ہوتا کیا ہے کہ آپ لوگ اگر دیکھتے ہو تو شیئر نہیں کرتے، ٹھیک ہے. تو اس کو آپ لوگوں نے شیئر بھی کرنا ہے. آل رائٹی، تھینک یو. اس کے ساتھ ساتھ بیفور پلورل کاؤنٹیبلس. جو پلورل کاؤنٹیبلس ہوتے ہیں ان سے پہلے بھی ہم آرٹیکلس کو نہیں لگاتے. فار ایگزامپل، آئی لو ٹو کیپ گوٹس. مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں بکریاں رکھوں. اینڈ دس از واٹ از سم تھنگ وچ از ٹرو. مجھے اچھا لگتا ہے کہ میں رکھوں، مجھے بڑی اچھی لگتی ہے. لیکن article the is used when these plural countable noun are used in a particular sense. جب یہ particular sense میں، ایک خاص sense میں استعمال ہوں گی، تو وہاں پہ کیا ہوگا؟ وہاں پہ ہم ان کے ساتھ the لگائیں گے. وہاں پہ ہم ان کے ساتھ the لگائیں گے. فار ایگزامپل، آئی ایم ملکنگ دی گوٹس. تو میں دودھ نکال رہا ہوں، آف کورس اپنی بکریوں کا. یہاں پہ دا گوٹس کا مطلب ہے کہ میرے پاس جو 3 4 5 6 ہیں، میں ان کا دودھ
निकाल रहा हूँ. नंबर 2 है, द बुक्स आई रीड डाइवर्सिफाई माई थाट्स. जो किताबें मैं पढ़ता हूँ वो मेरी थॉट्स को वसत देती हैं. ठीक है, द बुक्स, अब वो स्पेसिफिक बुक्स जो मैं पढ़ता हूँ. ठीक है, उसके बाद बिफोर नेम्स ऑफ मील्स, जो खानों के नाम है उनसे पहले भी आर्टिकल्स नहीं लगते. लंच, डिनर एंड ब्रेकफास्ट, इनसे पहले भी हम आर्टिकल्स नहीं लगाएंगे. बट जब फिर होगा क्या? बट व्हेन दीज मील्स कम आफ्टर एन एडजेक्टिव, देन आर्टिकल आर यूज्ड इन अ जनरल सेंस. ठीक है, कि जब ये मील्स एडजेक्टिव के बाद आएंगे तो फिर, और अगर हम उन जनरल सेंस में बात कर रहे होंगे तो उनसे पहले क्या आएगा? आ आएगा. फॉर एग्जाम्पल, आई हैड अ डिलीशियस डिनर. अब डिलीशियस इज इन एडजेक्टिव, तो उससे पहले हमने आ लगा दिया. ठीक है, आई विल हैव एन अर्ली ब्रेकफास्ट टुमारो, तो यहाँ पे चूंकि अर्ली आ गया तो उससे पहले हमने एन लगा दिया. डिलीशियस, अर्ली, ये एडजेक्टिव्स हैं, तो जब ये एडजेक्टिव्स होंगे तो उनसे पहले हम आ या एन लगाएंगे. लेकिन अगर इन्हीं खानों को हम स्पेसिफाई कर देंगे, ठीक है, तो फिर आर्टिकल जो यूज होगा वो होगा द. फॉर एग्जाम्पल, द डिनर विच वी हैड yesterday will be remembered forever. अब कभी कभी ऐसा होता है कि आप अच्छे मूड में होते हो और कैंडल लाइट डिनर पे निकल जाते हो. अब वहाँ पे हल्का सा म्यूज़िक चल रहा होता है और साथ में आप खाना खा रहे होते हैं, साथ में ज़िंदगी की दास्तानें भी शेयर कर रहे होते हैं और बहुत सी मेमोरीज बन रही होती है. सो वो एक ख़ास जो एक खाना होता है वो सिर्फ खाना नहीं होता बल्कि आपकी मेमोरीज़ का हिस्सा बन जाता है. इसी तरीके से कि आप कहते हो किसी दूसरे इंसान को कि वो जो डिनर आपके साथ किया था वो मेरी यादाश्त का, वो मेरी मेमोरीज़ का हमेशा वो उनका हिस्सा बन जाएगा. उस ख़ास डिनर के बारे में बात हो रही है. अगर वो स्पेसिफिक सेंस नहीं है तो फिर उससे पहले आ या एन लगेगा. अच्छा, उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है जो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है वो ये है कि रेपिटेशन ऑफ द आर्टिकल्स, कि आर्टिकल्स को हम रिपीट कब कब करते हैं. लेकिन उससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि इफ़ यू वांट टू गो अब्रॉड फॉर स्टडीज़ in UK, USA, Australia, and Canada, you can contact us. All right? And this is the phone number you can contact on WhatsApp. Apart from that, I have started a new batch of Wren and Martin, and things will be covered in quick span of time if you will join these online batches. So if you are interested to join my online classes, you can contact me. Online classes of Wren and Martin, and of course online classes of CSS and PMS English, both English Pressy and English Essay. This is the phone number, +92 312 996 3236. And of course you can follow Dil Razak Academy on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok and Twitter. And apart from that, you can follow me as well. My name is Harun Dil Razak. Repetition of the articles, कि हम उनको रिपीट कब करते हैं. तो जब हम उनको रिपीट करते हैं तो उसका मतलब क्या होता है. ठीक है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है. बेशक आपको सीधा सादे ये जुमले लग रहे होंगे, आपको ये सीधे सादे जुमले लग रहे होंगे, मगर ये आर्टिकल्स के यूज़ ने, इन आर्टिकल्स ने इन जुमलों का जो मतलब है, इन जुमलों का जो सेंस है, उनको हमेशा के लिए तब्दील कर दिया. वो कैसे? हैरी हैज़ अ वाइट एंड ग्रे मर्सिडीज. अब जो हैरी साहब हैं उनके पास एक मर्सिडीज है जिसका कलर सफ़ेद और ग्रे है. एक ही मर्सिडीज है, एक ही, और उसके दो कलर हैं, एक वाइट है और एक ग्रे है. एक गाड़ी है और उस गाड़ी के दो कलर्स हैं, क्योंकि यहाँ पे आ एक दफ़ा यूज़ हुआ. आ यहाँ पे एक दफ़ा यूज़ हुआ, तो जब आ यहाँ पे एक दफ़ा यूज़ हुआ तो इसका मतलब ये है
کہ ان صاحب کے پاس ایک ہی گاڑی ہے اور اس کے 2 کلرز ہیں. اس کے 2 کلرز ہیں. اب غور کیجئے گا یہاں پہ ہم نے آرٹیکل ایک ہی دفعہ یوز کیا ہے. مگر دوسرے سینٹینس میں ہیری ہیز اے وائٹ اینڈ اے بلو ہیلی کاپٹر. ٹھیک ہے, کہ ہیری صاحب کے پاس ہیری ہیز اے وائٹ اینڈ اے بلو ہیلی کاپٹر, کہ ہیری کے پاس ایک سفید اور ایک بلو ہیلی کاپٹر ہے. مطلب کہ یہاں پہ 2 دفعہ لگا, وائٹ سے پہلے بھی اور بلو سے پہلے بھی. اس کا مطلب ہے کہ ایک ہیلی کاپٹر وائٹ ہے اور ایک ہیلی کاپٹر بلو ہے. لیکن اوپر صرف وائٹ سے پہلے آرٹیکل لگا تھا. اس کا مطلب ہے کہ ایک ہی گاڑی ہے جس کے 2 رنگ ہیں, لیکن یہاں پہ دونوں کے ساتھ آرٹیکل لگا تو اس کا مطلب ہے کہ 2 ہیلی کاپٹرز ہیں. ایک ہیلی کاپٹر نہیں ہے, 2 ہوں گے انشاءاللہ ایک دن. The tuition teacher and gym trainer is doing phenomenal job. اب اس کیس میں اب یہ دیکھیے, the tuition teacher and gym trainer, اب یہ دونوں ایک ہی ہیں, دونوں ایک ہی ہیں. اب جب یہ دونوں ایک ہی ہیں تو ان کے ساتھ جو ورب لگے گا, جو ہیلپنگ ورب لگے گا وہ از لگے گا. اب اسی کو سبجیکٹ ورب اگریمنٹ کہتے ہیں. آپ کے سینٹینس میں آپ کا سبجیکٹ ورب اگریمنٹ بھی 100% کریکٹ ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, دی ٹیوشن ٹیچر اینڈ جم ٹرینر. اب یہاں پہ غور فرمائیے گا, دا صرف پہلے کے ساتھ لگا اور دوسرے کے ساتھ نہیں لگا. اس کا مطلب ہے یہ دونوں لوگ, ٹیوشن ٹیچر اینڈ جم ٹرینر, یہ الگ الگ نہیں ہے, ایک ہی بندہ ہے جو کہ ٹیوشن بھی پڑھاتا ہے اور جم کی ٹریننگ بھی دیتا ہے. وہ ایک شاندار کام کر رہا ہے. لیکن دوسرے سینٹینس میں دی ٹیوشن ٹیچر اینڈ جم ٹرینر اور دی بیسٹ پیپل ان دس روم, اور ٹو بیسٹ پیپل غلط ہو گیا ہوگا کہیں. ٹیوشن ٹیچر اینڈ دی جم ٹرینر آر دی بیسٹ پیپل ان دس روم. ٹھیک ہے, کہ ٹیوشن ٹیچر, اب دا اس کے ساتھ بھی لگا ہے اور اس کے ساتھ بھی لگا ہے. اس کا مطلب ہے یہ 2 الگ الگ لوگ ہیں. تو جب یہ 2 الگ الگ لوگ ہیں تو اس کے ساتھ جو آرٹیکل یوز ہوگا وہ بھی آر ہوگا, از نہیں ہوگا, کیونکہ اب یہ 2 لوگ ہیں تو یہ پلورل ہے, تو پلورل کے ساتھ ہم آر لگاتے ہیں. اوپر دا اس کے ساتھ یوز ہوا تھا اور یہ دونوں ایک ہی تھے تو یہاں پہ از یوز ہوا. ٹھیک ہے, اور اسی طریقے سے عمران خان از اے گریٹ اسپورٹس مین اینڈ پولیٹیشین. انڈاؤٹیڈلی خان صاحب جو ہیں وہ ایک بہت بڑے عظیم کھلاڑی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ ایک عظیم پولیٹیشینس بھی ہیں جنہوں نے آج کل بہت سے لوگوں کی ناک میں دم کر رکھا ہے. اور بہت سے لوگوں کو جب لگ رہا تھا پہلے کہ ہمارے پاس ایکسٹریم پاور ہے, ہم ہی ہیں جو کنگ میکرز ہیں, لیکن اب ان کو لگ رہا ہے کہ نہیں, اب ایک کھلاڑی آ گیا ہے اور وہ ہماری طاقت کو للکار رہا ہے. اور وہ جو کھلاڑی ہے وہ پاکستان کی ڈائنامکس کو چینج کر رہا ہے. اور انشاءاللہ وہ وقت قریب ہے جب پاکستان اس ذہنی غلامی سے آزاد ہوگا اور ایک ایسی ریاست بنے گا کہ دنیا کے لیے مثال بنے گا. ٹھیک ہے, سو یہاں پہ خان صاحب کے 2 ٹریٹس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. ایک آرٹیکل کے ساتھ خان صاحب کے 2 ٹریٹس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. آل رائٹی, اوکے, سو دیٹ واز آل اباؤٹ ٹوڈیز لیکچر. بٹ ناؤ میں آپ کے ساتھ بہت ہی امپورٹنٹ چیز شیئر کرنے جا رہا ہوں. وہ یہ ہے کہ اف یو آر لوکنگ فار ورک ویزا اینڈ یونائٹیڈ کنگڈم یو کین کانٹیکٹ اس. آلرائٹی, اینڈ اپارٹ فرام دیٹ جو UAE میں ڈفرینٹ قسم کے ویزاز ہوتے ہیں, جیسے کہ سیکیورٹی کے ویزاز ہیں اور مختلف قسم کے ویزاز UAE میں ہم وہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں. سو یو کین کانٹیکٹ دس فون نمبر. اور آفس از لوکیٹڈ ان راولپنڈی اینڈ اسلام آباد. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ ہمارے ساتھ آن لائن ٹیوٹر یا ہوم ٹیوٹر کی طرح کام کرنا چاہتے ہیں تو یو کین سینڈ اس یور CV ایٹ دس ای میل dilazak@gmail.com. اور اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو بہترین ٹیچرز پرووائڈ کریں, بہترین ہوم ٹیوٹرز پرووائڈ کریں, اسپیشلی ان راولپنڈی, اسلام آباد, لاہور, کراچی, تو ہم آپ کو بہترین ٹیوٹرز آپ کے
دروازے پر دے سکتے ہیں. اور اگر آپ آن لائن ٹیوٹرس چاہتے ہیں, اگر آپ پاکستان سے باہر ہیں, تو وی ہیو بیسٹ آن لائن ٹیوٹرس. Alrighty, well that's all for today. I will be here with a new video, inshallah.